नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मतलब अल मंसूर के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरा नाम हकीम कैसर मंसूर है और मैं ज़ियाबीतस टाइप 2 के मरीज़ों के लाइफ स्टाइल पे एक सीरीज़ बना रहा हूँ जिसमें शुगर के मरीज़ों के लिए मुनासिब खुराक और उनके खाने के ऐसे तरीके जिससे ना तो उनकी शुगर बढ़ेगी और ना ही वो अपनी ज़िंदगी पर कोई बुरे असरात महसूस करेंगे, बल्कि इन तरीक़ों पर अमल करके आप अपनी शुगर ना सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि अपनी शुगर को रिवर्स भी कर सकते हैं। तो आते हैं आज के फल तरबूज की तरफ। ये एक अटल और बुनियादी हकीकत है कि तरबूज शुगर के मरीज़ों के लिए जितना मीठा होगा उतना ही जहर होगा, मगर मैं आपको तरबूज खाने का वो तरीका बताऊंगा जिससे ये फल आपके लिए महफूज हो जाएगा। नाज़रीन, ये ज़रूरी नहीं कि शुगर के जो मरीज़ हैं वो कोई भी चीज़ नहीं खा सकते, वो अपने मर्ज़ की मुनासबत से कुछ चीज़ों का कुछ हिस्सा बहुत खूबसूरती के साथ खा सकते हैं और उससे पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसे अगर आप तरबूज को इस तरीके से खाएंगे जैसे कि मैं आपको बताने लगा हूँ, तो यकीन कीजिए ये आपके लिए जहर नहीं अमृत बन जाएगा और ये आपके तमाम बॉडी की ज़रूरियात को ऐसे पूरा करेगा कि आप दोबारा जवान हो जाएंगे। तरबूज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 72 है, 72 है, जो कि हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स बुनियादी तौर पर आपको ये बताता है कि आप ये खुराक खाते हैं तो आपका शुगर लेवल कितना बढ़ेगा। चीनी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 62 के करीब होता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि तरबूज आपके जिस्म में शुगर लेवल चीनी से भी ज़्यादा बढ़ा देता है। और ग्लाइसेमिक लोड ये होता है कि नंबर ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स आपकी सर्विंग में कितने हैं जो आपके शुगर लेवल को इफेक्ट करेंगे। तरबूज का ग्लाइसेमिक लोड 4 के करीब है, जो कि बहुत कम है। इसकी वजह इसमें 90% पानी की मिकदार का होना है, मगर इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स चीनी से भी ज़्यादा है। अब हम आते हैं इसके फ़वाइद के बारे में। सबसे पहले इसका हाइड्रेशन स्टेटस बहुत अच्छा होता है, यानी ये जिस्म में पानी की मिकदार को बढ़ा देता है और पानी की मिकदार गर्मी की वजह से जो आपके जिस्म में कम हो चुकी होती है पसीने की वजह से, ये उसको पूरा कर देता है। दूसरी चीज़, ये जिस्म में फराहत लाता है, सर दर्द और बेचैनी को ख़त्म करता है और गर्मी की शिद्दत की तमाम अलामात को ये फौरी तौर पे ख़त्म कर देता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भारी मिकदार में पाए जाते हैं। हमने तरबूज नहीं खाना, बल्कि तरबूज का छिलका जो सफ़ेद रंग का होता है हमने उसको इस्तेमाल करना है। अब मैं आपको तरबूज का जो सफ़ेद छिलका होता है, मैं आपको उसमें मौजूद ग़ज़ाई अज्जा और अनासर और उसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स का एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा दूं। इसमें सबसे पहले सिट्रोलिन पाया जाता है। इट इज़ नॉन एसेंशियल अमाइनो एसिड लिंक्ड टू नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोडक्शन, ब्लड फ्लो एंड इम्प्रूव्ड एक्सरसाइज परफॉर्मेंस। नंबर 2, इसमें विटामिन सी दैट इज एसेंशियल फॉर कोलेजन सिंथेसिस, एंटीऑक्सीडेंट सपोर्ट एंड हार्मोन प्रोडक्शन। उसके बाद विटामिन A, B6, दीज आर कीज इन रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड हार्मोन मेटाबॉलिज्म। उसके बाद इसमें जिंक, अ मिनरल नेसेसरी फॉर टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन, लाइकोपीन, एन ऑक्सीडेंट दैट सपोर्ट्स प्रोस्टेट हेल्थ, मैग्नीज एंड पोटाशियम, इम्प्रूवमेंट फॉर कार्डियोवास्कुलर एंड मस्कुलर हेल्थ। बेतहाशा लोग हैं जो इसका सफ़ेद हिस्सा फेंक देते हैं, जबकि तरबूज का सफ़ेद हिस्सा ही खाने वाला होता है। अब जो एल सिट्रोलिन
اینڈ نائٹرک آکسائڈ پروڈکشن ہے، یہ کی کمپوننٹس ہیں جو انوالو ہوتے ہیں کڈنی دین ٹو نائٹرک آکسائڈ، a compound that relaxes blood vessels and improves circulation۔ آپ کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ نائٹرک آکسائڈ ہی وہ کمپاؤنڈ ہے جو ویاگرا کا بنیادی جز ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو چھلکا میں آپ کو بتانے لگا ہوں یہ ویاگرا کا بدل ہو سکتا ہے۔ اس کے بارے میں جتنی بھی سٹڈیز ہیں آپ ڈسکرپشن میں ان کی ڈیٹیل پڑھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ میں جو کچھ بھی آپ سے بیان کر رہا ہوں وہ انٹرنیشنل ریسرچ ہے، وہ کوئی سنی سنائی یا کتابی بات نہیں ہے۔ اب آتے ہیں کہ ہم نے سفید چھلکا استعمال کیسے کرنا ہے۔ یہ جو سفید چھلکا تربوز کا ہوتا ہے اس کو استعمال کرنے کے دو طریقے ہیں۔ ایک طریقہ پہلے والا ہے جو میں اب آپ کے سامنے ویڈیو کی شکل میں بیان کرنے لگا ہوں۔ ناظرین، تربوز کو چھیل لیں اور اس میں سے سرخ حصہ نکال دیں۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ٹکڑے ہیں ان ٹکڑوں میں تھوڑا سا سرخ حصہ بھی ہے اور وہ رہنے دیں، اس کو نہ کریں۔ اس کو پیلر کے ذریعے اس کا جو سبز حصہ ہے جیسے میں اتار رہا ہوں ایسے اس کو اتار کر اس کو چھیل لیں۔ جو سبز حصہ ہے یہ آپ نے اتار دینا ہے اور اس کے نیچے جو سفید حصہ ہے یہی ہمارے کام کا ہے اور یہی وہ مجرب چیز ہے جو شوگر کے مریضوں کے لیے آب حیات سے کم نہیں۔ ایسے آپ تمام ٹکڑوں پہ جتنے بھی آپ کو چاہیے آپ اس پہ سے یہ سبز حصہ اتار کر رکھ لیں اور اس کے باریک باریک کاشیں کاٹ لیں جیسے اب میں کاٹ رہا ہوں۔ ان کاشوں کو آپ نے پانی سے اچھی طرح دھو لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے ابلتے ہوئے پانی میں ان کو ڈال کر کم از کم 20 منٹ تک پکانا ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابلتے ہوئے پانی میں یہ ابل رہے ہیں۔ اس کے بعد اس پانی کو آپ نتھار لیں اور اس میں آدھا لیموں نچوڑ کر اس کو مکس کر کے آپ ٹھنڈا کر لیں یا نیم گرم نوش کر لیں۔ اگر آپ فریج میں رکھ کے اس کو ٹھنڈا بھی کر کے پئیں تو اس کے افعال و خواص میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جیسے یہ آپ نے دیکھے تھے کہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے وہ میں نے کاٹ کے رکھے تھے، آپ ان کو فوک کے ساتھ ہلکا سا نمک چھڑک کر، کالا نمک چھڑک کر آپ ان کو کھا سکتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے وہ اکسیر ہے جو آپ کی جسمانی طاقت کو بحال کرے گا، آپ کے پٹھوں میں تقویت دے گا، آپ کے جسم میں پانی کی مقدار کو پورا کرے گا، آپ کے گرمی کی وجہ سے سر درد کو ختم کرے گا، آپ کے تمام اعضاء خصوصی طور پر جو آپ کے اعضاء ریپروڈکٹیو سسٹم کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں یہ ان کو ایسے ہی تقویت دے گا کہ آپ بوڑھے ہوتے ہوئے بھی جوانوں سے بہتر پرفارم کریں گے۔ قدرتی اشیاء پہ آئیں، بہتر طریقے پہ ان کو استعمال کریں، اپنی زندگی کو بہتر بنائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔